औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह कहफ है मेरे सामने और सूरह कहफ की आयत नंबर 49 है, पारा नंबर 15 है और रुकू नंबर 18 है। बात चल रही थी पीछे क़यामत की होलनाकियों की, और अल्लाह तबारक व तआला ने मंजर कशी करते हुए फरमाया कि सारे जिन्नो इंस को सफ़ों की सूरत में और मलाइका को जिन्नो इंस और मलाइका को सफ़ों की सूरत में अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़ा किया जाएगा और उनसे फरमाया जाएगा कि इसी तरह तुम्हें दुनिया में लाए और यकीनन इसी तरह दुनिया मेरे सामने दोबारा खड़े हो और तुम समझ रहे थे कि ये वादा पूरा होने वाला है ही नहीं। अब आयत नंबर 49 में देखते हैं कि क्या फरमाया। अमाल नामे का जिक्र फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, और अमाल नामे का जिक्र करते हुए फरमाया कि वुज़ियाल किताब, अमाल नामे को किताब फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने। और अमाल नामे को किताब फरमाने का मतलब यह है कि तहरीर किया हुआ होगा, तहरीर करदा होगा, और किताब हर उस चीज़ को कहते हैं जो तहरीरी हो। फरमाया कि लिखा हुआ कि उनके सामने रखा जाएगा। फ़तरल मुजरिमीन मुशफ़िकीन, और मुजरिम उस वक्त अपने अमाल नामे को देख के खौफज़दा हो जाएंगे, खौफज़दा होंगे। मिम्मा फ़ीही, और वो देखेंगे कि सारी चीज़ें सारी उस अमाल नामे में लिखी हुई मौजूद होंगी। व यक़ूलूना, और वो कहेंगे या वैलना वैलतना मा लिहाज़ल किताब ला युगादिर सगीरा वला कबीरा इल्ला अहसाहा। अफसोस करेगा हर इंसान, हर मुजरिम, और कोसने लगेगा उस वक्त अमाल नामे को, और देखेगा तो कहेगा कि अफसोस कि इस किताब ने तो हमारा कोई छोटा या बड़ा कोई चीज़ पोशीदा रखी ही नहीं, या किसी चीज़ को राज में रखा ही नहीं, सारी चीज़ों को तहरीर कर दिया। हाँ, वो छोटी चीज़ थी या बड़ी थी, वो सारी इसमें तहरीर हैं, और अब उनके सामने कोई उज़र नहीं होगा जो वो पेश करें, और खामोशी से मुजरमों की तरह खौफज़दा होकर खड़े रहेंगे। हर छोटी बड़ी चीज़ उनके सामने, पीछे कल की बात में ज़िक्र हो चुका कि सूरह यासीन के मुताबिक फरमाया कि इंसान के उज़्व जिस्म को ज़ुबान मिल जाएगी, और अब यहाँ फरमाया जा रहा है कि छोटा और बड़ा इल्ला अहसाहा कि उसने शुमार कर दिया है और लिखा हुआ मौजूद है। व वुजिदा मा अमिलू हाजिरन, और जो भी उन्होंने अमल किया उस अमल का अजर ज़जर जो भी है उनके सामने हाज़िर किया जाएगा। अमाल ख़ुद इनके सामने खड़े हो जाएंगे और अमाल ख़ुद गवाही देना शुरू कर देंगे और कहेंगे कि इन्होंने ये जुल्म किया। और एक हदीस है कि हदीस के मुताबिक कि इंसान उस वक्त तक जहन्नम के में नहीं दाखिल होगा जब तक किसी जन्नती से उसका हिसाब बाकी है, या कोई उस वक्त जन्नत में दाखिल नहीं होगा जब किसी जहन्नमी से उसका हिसाब बाकी है। वो तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, आपका फरमान है कि आपने फरमाया कि इंसान नंगे जिस्म बिन खतना और बेसर व सामानी की हालत में अल्लाह तबारक व तआला के सामने जमा हो जाएंगे, और अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद रहमत की रखेंगे, लेकिन रहमत उस वक्त उन पे होगी नहीं क्योंकि उन्होंने नाफरमानी कर दी होगी। तो फिर इंसान बदला कैसे लेगा जब तक उसका बदला कैसे, आप फरमा रहे हैं कि कोई जन्नती जन्नत में दाखिल नहीं होगा जब तक कि जहन्नमी उससे बदला ना ले ले या जहन्नमी उसको बदला ना दे दे। कोई जहन्नमी जहन्नम में दाखिल नहीं होगा जब तक कि किसी जन्नती ने उससे बदला जो लेना है वो ना ले ले। तो फिर वहाँ बदले के लिए क्या चीज़ पेश की जाएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वहाँ बदले के लिए अमाल पेश किए जाएंगे, नेकियां पेश की जाएंगी, और एक की नेकियां दूसरे को दे दी जाएंगी, और या एक की बुराइयां दूसरे को दे दी जाएंगी। जिसका हक मारा गया होगा वो दूसरे से नेकियां लेगा बदले में, और फिर उसकी सूरत में उनका हिसाब चुकाया जाएगा। और फिर एक रवायत फरमाते हैं कि जाबिर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि मुझे मालूम हुआ कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस रवायत की है, तो मैंने अपने वहाँ पहुँचने का इरादा किया और ऊँट पर सामान लादा और ख़ुद भी बैठ गया, और 1 महीने की मसाफत तय करके उस बंदे के दरवाज़े पे पहुँचा
اور جب میں دروازے پہ پہنچا تو دربان سے کہا کہ جا کے اندر اس کو اطلاع کر کے جابر بن عبداللہ آئے ہیں۔ تو جب وہ اس کا دربان اندر گیا اور اس نے جا کے اندر گھر کے مالک کو اطلاع دی تو گھر کا مالک باہر چادر سمیٹتے ہوئے بہت جلدی عجلت میں باہر پہنچا۔ جب وہ میرے پاس پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہ انیس بن عبداللہ تھے، اور انیس بن عبداللہ تھے تو میں نے انیس بن عبداللہ سے پوچھا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے قصاص کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث سنی ہے، تو میں عجلت میں آپ کے پاس پہنچ گیا، ایک ذرا وقت ٹائم ضائع نہیں کیا، اور یہ کہ قبل اس کے کہ آپ دنیا میں نہ رہیں یا میں دنیا میں نہ رہوں تو میں اس کا علم لے لوں آپ سے۔ تو اس پر انیس بن عبداللہ نے فرمایا کہ ہاں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ روز محشر کوئی شخص اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سے نہیں ہٹے گا جب تک کہ اس نے کسی کا بدلہ، کسی کے کوئی قصاص کے بارے میں حدیث سنی ہے، تو جب تک کہ قصاص پورا نہ ہو جائے تو ہر ایک کو ایک دوسرے کے بارے میں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت فرمائیں گے کہ میں انصاف کرنے والا ہوں اور میں انصاف کروں گا، انصاف دلاؤں گا، اور جس کا کسی کے ذمہ حق باقی ہے تو وہ جلدی آئے اور اپنا حق لے لے۔ اور سارے لوگ کھڑے ہوں گے روز محشر اور وہ حق لین دین کے معاملے میں کھڑے ہوں گے، کسی نے کسی کی حق تلفی کی ہے ذرا برابر بھی، تو جب تک کہ وہ پورے واپس نہیں ہوگا جب تک وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سے نہیں ٹلیں گے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنے سامنے سے ہٹنے نہیں دیں گے۔ اور جب حساب کتاب پورا ہوگا تب کسی کی ایک نیکی ہوگی تو وہ بھی بدلے کے طور پہ کسی دوسرے کو دے دی جائے گی، کسی کی ایک کم ہوگی تو اس کے دوسرا جس کا حق اس پر ہے وہ آ جائے گا تو اس کی نیکیوں میں سے اس کو دے دی جائیں گی، اور اس کی 5 کم ہو جائیں گی، کسی کی ایک زیادہ ہو رہی ہے اس کی 4 لے لی جائیں گی، اور اس طرح کمی بیشی ہوتی رہے گی، اور کسی کا پورا ریکارڈ اتنی زیادتی کی ہوگی ایک دوسرے سے دنیا میں کہ پورا نیکیوں کا ریکارڈ دوسرے کے پلڑے میں ڈال دیا جائے گا، اور دوسرے کے پلڑے میں ڈالنے کے بعد پہلے والے کا ریکارڈ نیکیوں کا ختم ہو جائے گا اور وہ پریشان ہو جائے گا۔ اور قیامت کے بارے میں یہ بھی ہے کہ بندہ ایک ایک نیکی ڈھونڈتا پھرے گا اور ہر ایک کے پاس جائے گا، اور ہر ایک اس سے پوچھے گا کہ کیا چاہیے، وہ کہے گا صرف ایک نیکی، تو وہ کہے گا مجھے خود ایک ہی کی تلاش ہے۔ ہر ایک ایک کی طلب میں، دو کی طلب میں مارا ہوگا، اور کسی کو وہ 1-2 نہیں مل رہی ہوگی، کیونکہ اکثر کی 1-2 ہی کم ہوں گی۔ اور پھر جب تک ان کو جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا جب تک وہ حساب مکمل نہیں کر لے۔ یہ حقوق العباد کی بات ہو رہی ہے کہ جس نے دنیا میں کسی کی حق تلفی کی ہوگی۔ حقوق اللہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمانے والے ہیں اور معاف فرما دیتے ہیں۔ میں اکثر کہا کرتی ہوں کہ حقوق اللہ معاف کروانا بہت آسان ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، اور جب اللہ ہر ٹائم موجود ہے، جب اللہ کو پکاریں تبھی وہ موجود ہوتا ہے، اور پھر اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، غفور ہے، ودود ہے، اور بندے کے پکارنے پہ معاف بھی کر دیتا ہے، اس کو ڈھونڈنا بھی نہیں پڑتا۔ اقرب الیہ من حبل الورید، شارک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ حال و بین المرء و قلبہ، انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہے، تو وہ رحمان ہے، اور اس کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑتی اور وہ معاف کر دیتا ہے۔ لیکن انسان نہ رحمان ہے، رحیم ہے، اور نہ انسان قریب ترین ہے۔ جس انسان کی حق تلفی ہوئی ہے وہ خدا نہ خواستہ دوبارہ ملے یا نہ ملے، اور اگر ملے بھی تو ہو سکتا ہے کہ معافی مانگنے کا ماحول نہ ہو، اور اگر معافی مانگنے کا ماحول بن جاتا ہے، اسے معافی مانگ بھی لیتے ہیں تو اس کے دل میں رحم آئے یا نہ آئے، وہ معاف کرے یا نہ کرے۔ حقوق اللہ میں ایک اسٹیپ کراس کرنا پڑتا ہے کہ شرمندہ ہونا اور آئندہ نہ کرنے کا عہد کرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا۔ اللہ معاف کر دیتے ہیں دنیا میں بھی، اور آخرت میں تو آئندہ نہ کرنے کا عہد کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن حقوق العباد میں 3 اسٹیپ کراس کرنا پڑتے ہیں، اور اگر حقوق العباد میں حق تلفی کر کے بندہ دنیا سے جا چکا ہے تو پھر تو ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی انسان سے معاف کروائیں۔ ہاں اللہ کی رحمت ہے، اللہ اس کے دل میں ڈالے، اللہ کسی بندے پہ خاص مہربانی کرے اور رحم کر دے تو شاید کسی سے معاف کروا دے، ورنہ کسی کو ڈھونڈنا اور اس سے معافی مانگنا دنیا میں ناممکن ہے، اور آخرت میں تو بالکل ہی ناممکن ہے، اور اس سے معاف کروانا یہ ہو نہیں سکتا، دنیا میں ممکن نہیں لگتا، دنیا میں بہت مشکل ہے اور آخرت میں تو ناممکن ہے۔ فرمایا کہ
ववुजिदा मा आमिलू हाजिरा, और हर इंसान अपने किए हुए अमाल को सामने पाएगा और अफसोस करेगा। और फरमाया वला यज़लिमु रब्बुका अहदा, और आपका रब किसी से, यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब रब्बुका की ज़मीर है वाहिद की, लेकिन अक्सर मैं बात बताया करती हूँ, कहा करती हूँ कि जहाँ नबी से खिताब होता है वह तमाम मोमिनों से खिताब होता है। फरमाया कि आपका रब किसी एक से भी जुल्म नहीं करेगा। दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं लैसा बिज़्ज़ल्लामिल लिल अबीद, मैं अपने बंदों को के साथ जुल्म नहीं करता। अब्द बंदे की इसमें तगीर है, अबीद अब्द की इसमें तगीर है, तस्गीर है, अब्द की इसमें तस्गीर अबीद है, और अबीद का मतलब प्यार से जैसे किसी को कहा जाता है। अल्लाह फरमा रहे हैं अपने बंदे से अबीद, मैं अपने बंदों से ज़्यादती नहीं करता, जुल्म नहीं करता। लेकिन कानू अनफुसिहिम यज़लिमून, लेकिन इंसान बाज आने वाला नहीं है, वो अपने ऊपर खुद जुल्म कर रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ना भी करें तो हर वो काम करता है जो उसके अपने दिल में बोझ होता है। और यहाँ फरमा दिया, और ये अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के लिए एक खुशखबरी सुना दी कि अल्लाह तबारक व तआला जुल्म नहीं करेगा, पूरा पूरा दिया जाएगा। लेकिन अगर इंसान के अमाल में इंसान से इंसाफ किया जाए तो इंसान के लिए नामुमकिन है कि वो छुटकारा हासिल करे, क्योंकि इंसान ने पूरी ज़िंदगी के अमाल एक सांस के बदले में नहीं पूरे होते। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का इंतज़ार करना चाहिए। पंजाबी एक शायर लिखते हैं, जे वेखा अमला वालों तो कख नहीं मेरे पल्ले, जे वेखा तेरी रहमत वालों तो बल्ले बल्ले बल्ले। हम तो बल्ले बल्ले में शामिल सारे ही मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की रहमत की उम्मीदवार होना चाहिए, अपने अमाल पे नहीं। लेकिन अमाल छोड़ना नहीं, अमाल फर्माबरदारी का एक इजहार है कि अल्लाह तबारक व तआला के फर्माबरदार हैं हम, बस इतनी सी बात है। और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कि अल्लाह तबारक व तआला अच्छे अमाल करने की तौफीक दे और साथ अपनी रहमत के साए में रखे, अमाल के रहम व करम पे रखे बिना। सादा तर्जुमा कर रही हूँ मैं। कुरान पाक का 15 पारे हो चुके हैं मेरे। उम्मीद है कि आप मेरे काम को देखेंगे, समझेंगे और मुझे राय देंगे, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सदका जारिया में मेरा साथ देंगे, और दुआ भी करेंगे कि अल्लाह ताला इसको मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।